ठोक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जनाब, तो नया झूला आने की खुशी सभी को थी। मीजू बाबा भी बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि यूजुअली हमारे घर में झूले जो होते हैं ना वो दरख्तों के पास होते हैं। दो दो झूले हैं लेकिन दोनों दरख्तों के पास हैं, तो वहाँ पे बैठ के लंबे टाइम तक इसको झूला झुलाना जो है ना वो पॉसिबल नहीं रहता क्योंकि गर्मी बहुत होती है। तो फाइनली हम इसके लिए कमरे में ये लटकाने वाला झूला लेके आ गए हैं। तो मीजू बाबा भी बहुत ज़्यादा खुश था और हम सभी बहुत ज़्यादा खुश थे। मैंने सोचा कि चलो लाइफ थोड़ी सी अब इजी हो जाएगी, अब थोड़ा सा मैं काम करने लगूंगी, लेकिन यार मेरी खुशी जो है ना वो ज़्यादा देर तक नहीं रही। अच्छा जी, तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि जब एंजल का कैनुला हाथ से उसका गया था तो लाइक उसका हाथ पूरा स्वेल हो चुका था। सिर्फ मेरे ख़्याल से 2-3-4 दिन ही मेरे ख़्याल से उसने बस लाइक थोड़े से अच्छे गुजारे। जैसे कि मैंने लास्ट मेरी वीडियो में बताया था कि एंजल की तबीयत कदरे बेहतर हो रही है, लेकिन वो खुशी भी हमारी ज़्यादा देर तक नहीं चली क्योंकि मेरे ख़्याल से 5वें दिन ही फिर से एंजल की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। और फिर जब जो है ना फिर हमें इमरजेंसी में एंजल को फिर से हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा। और फिर से जो है ना एंजल को बहुत सारे मेडिसिन्स डॉक्टर ने लिख के दी और वंस अगेन उसको कैनुला लगा। और पहली बार उसको दिन में तकरीबन 2 इंजेक्शंस ही लगते थे, लेकिन इस बार जो है ना एंजल को 4 इंजेक्शंस डेली लग रहे हैं। और सीरियसली पूछें तो मेरा दिल खून के आंसू रोता है क्योंकि अपने बच्चे को इस तकलीफ़ में देख के इस बार जो है ना जॉइंटिस के साथ साथ उसको निमोनिया भी हो गया है। और अच्छा जी, मीजू के बारे में बताती चलूँ कि मीजू की खुशी हमें ज़्यादा नसीब क्यों नहीं हुई, क्योंकि मीजू को जो है ना उसको तो ऑलरेडी एलर्जी है, उसको लंग्स एलर्जी है। तो जैसे ही वो नज़ला ज़ुकाम पास आते हैं इसके तो ये फ़ौरन से ही वो कैच कर लेता है। और नज़ला ज़ुकाम तो आपको ऑलरेडी पता है कंटीजियस ही है, तो फिर उसको शदीद किस्म की फिर ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, इसका चेस्ट हद दर्जा कंजस्टेड हो जाता है। तो उस कंजेशन को दूर करने के लिए फिर रात दिन नेबुलाइज़र लगाना पड़ता है और बहुत सारे मेडिकेशंस फिर से उसको देनी पड़ती हैं। तो डॉक्टर्स के चक्कर हम पता नहीं इस लाइक कुछ दिनों में हमने इतनी बार लगाए हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती, जिस वजह से मैं व्लॉग्स भी अच्छे से रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ। इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ और प्लीज़ मेरे बच्चों के लिए दुआ कीजिए क्योंकि बच्चों की तरफ से हम बहुत ज़्यादा आजकल आजमाइश में पड़ रहे हैं। कभी किसी बच्चे को चोट लग जाती है, आफाक भी इन दिनों इतने ज़्यादा चोट लगा के आ जाता है। और सीरियसली मैं रात दिन जो है ना घर में सूरह यासीन, सूरह रहमान या वो पावरफुल रुक़या जो होता है जो नज़र बद के लिए लोग यूजुअली सुनते हैं, उसको मैं लगा के घर में छोड़ देती हूँ ताकि बद नज़र का कुछ असर ना हो। लेकिन ये है कि पता नहीं फिर भी हम लोग कहते हैं, मैं ये मेरा ख़्याल नहीं है, बहुत सारे लोगों ने मुझे कह डाला है कि भैया ये तुम लोग बद नज़र में आ गए हो, नज़र बद में आ गए हो। तो सभी कहते हैं कि बच्चों के वीडियोस या अपने हालात के ज़्यादातर वीडियोस मत डाला करो। तो यार मैं सोचती हूँ कि जो लोग बहुत सारे प्यारे प्यारे घरों में रहते हैं, बहुत ही उनके प्यारे प्यारे हेल्दी बच्चे होते हैं, यार वो लोग सुबह शाम व्हाट्सएप स्टेटस इंस्टाग्राम पे डाल रहे होते हैं, फेसबुक पे पोस्ट कर रहे होते हैं पिक्चर्स वीडियोस वगैरह, उनको तो पता नहीं, वो लोग तो मर जाते होंगे नज़र बद की वजह से। अच्छा जी, तो मैं आपको साथ साथ में अपने घर के ये हालात दिखा रही हूँ कि खस्ता हाली की वजह से इस घर के हालात आप देखें। तो जो वीडियो मैंने वॉच की थी उसमें एक ये भी बताया गया था कि नज़र बद का एक सिम्पटम ये भी है कि घर में बहुत सारे दीमकों का अटैक हो जाएगा। तो टर्माइट्स के हालात कारस्तानी आपने देख ही ली कि सारे घर की खिड़कियाँ दरवाज़े दरअसल चौकाट वगैरह जो है ना दीमकों ने ऐसा हमला करके रखा है कि अब वो केमिकल से भी नहीं मर रहे हैं, बल्कि हमारा सारा फर्नीचर सब कुछ ही उन्होंने शैलो कर डाला है, आप देख रहे हैं साथ साथ में। और इसके अलावा दीवारों में इतने बड़े बड़े क्रैक्स पड़ गए हैं। तो जो वीडियो मैंने वॉच की थी उसमें एक सिम्पटम ये भी था कि दीवारों में अचानक से बहुत ही बड़े बड़े से क्रैक्स आ जाएंगे। तो अब मिडिल क्लास फैमिली का तो यही अलमिया होता है कि उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो ज़िम्मेदार किसी
کسی کسی چیز کو ٹھہرائیں. تو ہم لوگ بڑے دقیانوسی ہیں اور بڑے توہم پرست ہیں، اسپیشلی یہ مڈل کلاس طبقہ. تو میں ذمہ دار ابھی دیکھیں ٹھہرا رہی ہوں نظر بد کو، آلدو یہ حکومت کی نااہلی ہی سمجھیں اس کو، کیونکہ ہمارے مینٹیننس کے پیسے حکومت کے پاس جمع ہو رہے ہوتے ہیں، سیلری سے وہ لوگ کاٹ رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر جب ہم مانگتے ہیں تو وہ دے نہیں رہے ہوتے ہیں. اب پچھلے سال جو ہے نا سردیوں میں بھی ہمارا گھر کافی ٹپک رہا تھا، کافی گھر کچن کا چھت اور ہمارے بیڈ روم کا چھت، برآمدوں میں سے جو ہے نا پانی ٹپک ٹپک کے نیچے آتا تھا. تو اس سال پتہ نہیں کیا حالات ہو گئے ہوں گے، کیونکہ اس سال تو گھر کی حالت بہت ہی زیادہ اور اچانک سے ہی بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے. اچھا جی، تو ساتھ ساتھ میں آپ یہ گھر کے حالات دیکھیں کہ پروفیسر طبقہ جو ہے نا اس گھروں میں رہ رہے ہیں، اور یہ صرف ہمارے گھر کے حالات نہیں ہیں بلکہ دوسرے گھر بھی بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ شاید تھوڑے سے ہمارے گھر سے بہتر ہوں. کچھ کہہ نہیں سکتی میں اس بارے میں، لیکن یہ ہے کہ یہ بڑی ناانصافی ہے، کیونکہ ججز جو ان سرکاری بنگلوز میں رہ رہے ہیں، ججز، ڈاکٹرز، انجینئرز، تو ان کے حصے کا جو مینٹیننس کا ان سے کٹ رہا ہوتا ہے پیسے، تو وہ لوگ بڑی آسانی سے حاصل کر لیتے ہیں. لیکن ہم پروفیسرز لوگوں کو جو ہے نا انہیں بالکل نہیں حکومت آسانی سے وہ پیسے دیتی. تو آلریڈی ہم تقریباً اس گھر پہ 1.5 سے لے کے 2 لاکھ تک آلریڈی خرچہ کر چکے ہیں. اب ہمارا دوبارہ ارادہ ہے کہ ہم گھر پہ جو ہے نا پیسے لگائیں گے، لیکن اس بات کو سوچ کے تھوڑا سا افسوس ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہمارے پرماننٹ ریزیڈنس نہیں ہے نا. جب بھی اگر ہسبینڈ کی پوسٹنگ ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں امید تھی کہ میرے ہسبینڈ کی پروموشن ہو جائے گی، لیکن پروموشن بھی رک گئی ہے. تو دیکھیں نظر بد کا ایک دوسرا وہ بھی آ گیا ہے نا سامنے، کہ ہسبینڈ کی پروموشن ہوتے ہوتے جو ہے نا وہ رک گئی ہے، وہ سٹاپ ہو گئی ہے. تو مجھے فیملی والوں نے بتایا کہ دیکھو نظر بد میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک اچھا کام ہمارا ہوتے ہوتے جو ہے نا وہ اچانک سے رک جاتا ہے. تو ہمارا خیال تھا کہ میرے ہسبینڈ کی شاید پروموشن ہوگی، تو ہو سکتا ہے کہ پوسٹنگ کہیں اور ہو جائے، تو پھر ہمیں گھر چھوڑنا پڑے. تو ہمارا ارادہ تھا کہ ہم گھر پہ پیسے لگائیں، لیکن پھر اس وجہ سے جو ہے نا ہم نے ابھی تک جو ہے نا گھر میں کوئی مینٹیننس ابھی تک نہیں کیا. اچھا جی، تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس ویڈیو میں نے دیکھا تھا کہ بتایا گیا تھا کہ ٹائم سے، رزق سے اور صحت سے، پیسوں سے، سب کچھ سے ہی برکت اٹھ جاتی ہے. تو جناب پیسوں سے تو ڈیفینیٹلی برکت اٹھ گئی ہے. نہ پتہ چل پا رہا ہے کہ کب پیسے آئے، کیسے چلے گئے، بالکل ہی پتہ نہیں چل پاتا. بجلی کے بلوں کے حالات آپ دیکھ لیں. ہمارے گھر میں بس ایک ہی روم کولر ہے، ہم ایک ہی روم کولر کے سامنے پورا خاندان دبک کے سو رہا ہوتا ہے، اور پھر بھی ہمارا بل جو ہے نا وہ 14,000 آ گیا ہے. گھر میں کوئی اے سی ویسی کچھ نہیں ہے. تو عجیب بات ہے یار، ایک ہی روم کولر اور ایک ہی پنکھے نے جو ہے نا 14,000 بل ہمارا لے آیا ہے. یار یہ تو بڑی زیادتی کی بات ہے. ویسے حکومت کو چاہیے کہ یہ گھر اتنے زیادہ پرانے ہو گئے ہیں، ان کو چاہیے کہ اتنے بڑے بڑے گھر ایک ایک آدمی کو دینے کی کیا ضرورت ہے یار. ان گھر کو توڑ ڈالیں اور دو کر ڈالیں، چھوٹے چھوٹے سے کوارٹرز بنا دیں، لیکن اچھے تو بنا دیں، اچھے سے نقشے پہ بنا دیں، نئی آبادی ہو. نئے یہ دیکھیں زمین کی حالت بھی آپ دیکھیں کہ زمین میں کریکس آ کے ان میں سے وہ جو ہے نا نیم کے پیڑ اگ رہے ہوتے ہیں، کبھی انجیر کے پیڑ کمروں کے کارنرز میں. سیریسلی جو ہمارے گھر میں کریکس آ گئے ہیں، تو ان کریکس میں سے جو ہے نا پودے نکلنا شروع ہو گئے ہیں. یار یہ تو گھر کی حالات ہو گئے ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ یار بس ان گھروں کو جو ہے نا ازسر نو ان گھروں کو تعمیر کرے، تھوڑے سے چھوٹے کر دیں. اتنے بڑے بڑے گھر دینے کی کیا ضرورت ہے بھیا، عجیب. جناب تو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے. دعا میں یاد رکھیے. پھر ملتے ہیں کسی اچھے سے ولاگس میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.